बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइली वज़ीर दिफा की जानिब से दावा किया गया है कि ईरान अपने एटमी हथियारों को तैयार करने से चंद हफ्तों की दूरी पर है। इसराइली मुसाद ईरानी जौहरी हथियारों को तबाह करने के लिए ईरान में दाखिल हो चुकी है। दूसरी जानिब इसराइली वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर जो बाइडन से मुलाकात की है। मुश्तरका बयानिए में ईरान को धमकी देते हुए कहा गया है कि अगर उसने जौहरी हथियार बनाए तो उस पर हमला कर दिया जाएगा, जबकि ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल के खिलाफ खत लिखा है और कहा है कि इसराइल की धमकियां बैनुल अक़वामी सफारती उसूलों के खिलाफ हैं। अगर इसराइल को लगाम न दी गई तो ईरान सख्त रद्द अमल देगा। जबकि ईरान के लुबनान जाने वाले जहाज को इसराइल की जानिब से तबाह करने की कोशिश की गई है। ताज़ा तरीन हक़ाइक़ क्या हैं, आज की वीडियो में हम इस मौजू पर बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, इसराइल के वज़ीर दिफा बेनी गैंटिस ने दावा किया है कि ईरान आइंदा 2 माह में एटमी हथियार तैयार कर लेगा। इसराइल के मौक़र अखबार यरूशलेम पोस्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर दिफा ने दारुल हुकूमत में तकरीबन 60 ममालिक के सफ़रा से खिताब करते हुए कहा कि ईरान को एटमी हथियारों की तैयारी के लिए दरकार मटीरियल आइंदा 2 माह में हासिल हो जाएगा। इसराइली वज़ीर दिफा बेनी गैंटिस ने यह दावा एक ऐसे वक्त में किया है कि जब इसराइल के वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट और अमरीकी सदर जो बाइडन के दरमियान मुलाकात हुई है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने इसराइली वज़ीर आज़म से मुलाकात में कहा है कि ईरान के पास एटमी हथियार हासिल करने की सलाहियत नहीं है। तेहरान किसी सूरत में जौहरी ताकत नहीं बन सकता। जुमे के रोज व्हाइट हाउस में अपनी पहली मुलाकात में अमरीकी सदर जो बाइडन और इसराइली वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट ने ईरान के हवाले से मुश्तरका मैकेनिज्म इख्तियार करने पर इत्तेफाक किया। नाज़रीन इकराम, ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हुई है जब अमरीकी सदर काबुल में एक मोहलक खुदकुश बम धमाके के नतीजे में अफरा तफरी के खात्मे और अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं। दाइश के हमले के बाद इसराइली वज़ीर आज़म की अमरीकी सदर से जुमेरात को तयशुदा मुलाकात जुमे तक मुलतवी कर दी गई थी। जुमेरात को काबुल के बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर होने वाले दहशतगर्दाना हमले में 13 अमरीकी फौजी और 100 के करीब अफगान शहरी शहीद हो गए थे। जो बाइडन और बेनेट ने अमरीका और इसराइल ताल्लुकात के पैरामीटर्स को नई शक्ल देने और ईरानी मामले पर इख्तलाफात को कम करने के लिए कोशिशें जारी करने पर इत्तेफाक किया। दोनों रहनुमाओं ने तेहरान के जौहरी प्रोग्राम से निपटने के तरीकों पर पाए जाने वाले इख्तलाफात दूर करने के लिए राब्तों को मजीद फ़रोग़ देने पर भी इत्तेफाक किया। ये मुलाकात दोनों रहनुमाओं के रवां साल ओहदा संभालने के बाद अपनी नौयत की पहली मीटिंग है। ये मुलाकात जुमेरात को होना थी, मगर काबुल के हवाई अड्डे पर होने वाले हमले के बाद इसे जुमे तक मुअख्खर कर दिया गया था। बाइडन ने बेनेट के साथ 2 तरफा बातचीत के बाद नामा निगारों को बताया कि अफगानिस्तान का मिशन खतरनाक है और अब अमरीकियों को काफ़ी जानी नुकसान उठाना पड़ा है, मगर हम अपना मिशन मुकम्मल करेंगे। तालिबान की नई हुकूमत से बचने के लिए बेचैन अफगान बाशिंदों को निकालने में मदद करने वाली अमरीकी अफवाज को जुमे के रोज़ मज़ीद हमलों के लिए अलर्ट कर दिया गया था। नामा निगारों को मुख्तसर बयानात में दोनों रहनुमाओं ने ईरानी जौहरी सरगर्मियों का हवाला दिया। ईरान का मामला जो बाइडन इंतज़ामिया और इसराइल के माबैन एक इंतहाई कांटेदार मसला है। बाइडन ने कहा कि उन्होंने बेनेट के साथ मुलाकात में उन पर वाज़े किया है कि ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। उन्होंने मजीद कहा कि हमने सफारतकारी को अव्वलीन तरजीह दी और हम देखेंगे कि ये कहां तक ले जाता है। ताहम अगर सफारतकारी नाकाम हो गई तो हमारे पास ईरान के खिलाफ और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। ताहम उन्होंने उन ऑप्शंस की मजीद तफसील बयान नहीं की।
قبل ازیں امریکی میڈیا میں آنے والی رپورٹس میں کہا گیا تھا کہ توقع ہے کہ بینٹ امریکی صدر پر زور دیں گے کہ وہ ایران کے ساتھ زیادہ سخت رویہ اپنائے اور مذاکرات کو معطل کرے، جن کا مقصد جوہری معاہدے کو بحال کرنا ہے۔ یہ معاہدہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں ختم کیا گیا تھا۔ امریکی انتظامیہ کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا کہ جو بائیڈن بینٹ کو بتائیں گے کہ وہ ایران کے جوہری پروگرام میں توسیع کے بارے میں اسرائیل کی تشویش میں اس کے ساتھ ہیں، مگر وہ سفارتی انداز اور مذاکرات کے ذریعے اس کا حل تلاش کریں گے۔ بینٹ نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ وہ بائیڈن سے اتفاق کرتے ہیں کہ اگر ایران کے ساتھ امریکی مذاکرات ناکام ہو گئے تو دوسرے آپشن موجود ہیں، لیکن انہوں نے ان اختیارات کی نوعیت کا بھی ذکر نہیں کیا۔ بینٹ نے اپنے آپ کو نیتن یاہو کے جارحانہ انداز سے دور کرنے کی کوشش کی ہے اور اس کی بجائے بند دروازوں کے پیچھے اختلافات کم کرنے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ نیتن یاہو کی طرح بینٹ بھی ایران کو جوہری طاقت بننے سے روکنے کے لیے تمام ممکنہ ذرائع اختیار کرنے اور طریقے استعمال کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ دوسری جانب اقوام متحدہ میں ایرانی سفارتی مشن نے جمعے کے روز اعلان کیا کہ اس نے سلامتی کونسل کے صدر کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہیں ایرانی جوہری پروگرام کے خلاف اسرائیلی دھمکیوں پر تل ابیب کے خلاف شکایت کی گئی ہے۔ اپنے مکتوب میں ایرانی مندوب نے کہا کہ تہران کے خلاف اسرائیلی دھمکیاں بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں کا ثبوت ہیں۔ مکتوب میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل نے ایرانی سائنسدانوں، جوہری مراکز کے خلاف علاقے میں تجارتی جہازوں پر حملوں کے علاوہ ایران کے خلاف ان گنت کھلے اور خفیہ اقدامات کیے ہیں۔ مشن نے اسرائیل کی کسی بھی ممکنہ مہم جوئی کے خلاف اعلان کرتے ہوئے کہا کہ تہران اسرائیل کی طرف سے کسی بھی خطرے کا جواب دینے کا فطری حق رکھتا ہے۔ ایران اپنے شہریوں، مفادات، تنصیبات کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کرنے، دہشت گردانہ اور تخریبی سرگرمیوں کا مقابلہ کرنے کا حق رکھتا ہے۔ یہ شکایت ایران کی ایٹمی تنصیبات میں تواتر کے ساتھ رونما ہونے والے حادثات کے بعد سامنے آئی۔ تہران اسرائیل پر الزام عائد کرتا ہے کہ وہ ان میں سے کچھ واقعات کا ذمہ دار ہے، جبکہ اسرائیلی حکام نے بارہا اعلان کیا ہے کہ وہ ایران کے جوہری پروگرام کی ترقی کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب ایران نے متنبع کیا ہے کہ اگر لبنان جانے والے اس کے آئل ٹینکر پر اسرائیل نے حملہ کیا تو ایران اس حملے کا جواب دے گا۔ حالانکہ جہاز ابھی ایران سے لبنان کی طرف روانہ نہیں ہوا، لیکن ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کے مشیر برائے بین الاقوامی امور علی ولایتی نے بدھ کو اسرائیل کو تنبیہ کی ہے کہ اگر تل ابیب نے اس کے جہاز پر حملہ کیا تو تہران اس کا سخت جواب دے گا۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی تسنیم کے مطابق علی ولایتی نے کہا کہ اگر ایندھن لے جانے والے ہمارے بحری جہاز کو اسرائیل نے نشانہ بنایا تو ہم صہیونی ریاست کو اس کا غیر مسبوق جواب دیں گے۔ تاہم انہوں نے اس دھمکی کی مزید تفصیلات بیان نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی جانب سے ایندھن سے لدے جہاز کو روکنے کی دھمکیاں افسوسناک ہیں۔ لبنان کو ایران سے ایندھن کی فراہمی ایک مثبت قدم ہے اور ہم یہ جاری رکھیں گے۔ دوسری جانب ٹینکر ٹریکرز ویب سائٹ جو جہازوں کو ٹریک کرنے سے متعلق معلومات فراہم کرتی ہے، اس نے بدھ کو بتایا تھا کہ وہ جہاز جسے تیل کی کھیپ کے ساتھ لبنان بھیجا جا رہا ہے ابھی ایران سے نکلا ہی نہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ایک آئل ٹینکر ہے جو ایندھن سے لدا ہوا ہے، جو کہ الیکٹرک پاور گریڈ کے لیے نامزد کیا گیا ہے، جبکہ دوسرا ٹینکر ابھی تک لوڈ نہیں ہوا، اس پر بھی ایندھن لادا جائے گا۔ ناظرین اکرام، اسی طرح اسرائیل کی حکومت نے یہودیوں کو مسجد اقصی کے احاطے میں عبادت کی اجازت دے دی ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کی حکومت نے منگل کے روز یہودیوں کو مسجد اقصی میں خاموش عبادت کرنے کی اجازت دی، جس کے بعد فلسطینی مسلمانوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ سیاسی مبصرین کے مطابق یہودیوں کو عبادت کی اجازت دینے کے بعد اس مقدس مقام کی حیثیت تبدیل ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے، کیونکہ اسرائیلی حکومت مسجد اقصی کی خصوصی حیثیت کو مذہبی آزادی کی آڑ میں ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے مقبوضہ بیت المقدس کے جس احاطے میں یہودیوں کو خاموشی سے عبادت کرنے کی اجازت دی،
उसे यहूदी हरम कुदसी शरीफ के नाम से जानते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये जगह मकबूजा बैतुल मक़दस का हिस्सा है। गैर मुस्लिमों को इस इहाते में दाखिले की इजाज़त सिर्फ मुख्तस करदा औकात में दी जाती है और वो इस मकाम पर इबादत नहीं कर सकते।